बिस्मिल्लाहिर्रहमान। दोस्तों, बहनों, भाइयों, आज हम बयान कर रहे हैं आयत नंबर 8 से लेकर 14 तक सूरह अल इमरान की तफसीर। आयत नंबर 8 का तर्जमा है, ऐ हमारे रब, तूने हमें हदायत अता फरमाई, इसके बाद हमारे दिलों को टेढ़ा ना कर और हमें अपने पास से रहमत अता फरमा, बेशक तू बड़ा अता फरमाने वाला है। आयत से मिलता जुलता बड़ी चीज है, लेकिन इसका फायदा तभी है जब ये बाकी भी रहे। अगर सारी जिंदगी कोई हदायत पर रहे लेकिन मरते वक्त हदायत छिन जाए तो ऐसी हदायत की कोई फायदा नहीं। हजरत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अमाल का दारमदार खात्मे पर है, इसीलिए बड़े से बड़ा मोमिन भी अपने खात्मे के बारे में खौफ करता है और लम्हा बार के लिए भी बुरे खात्मे से बेखौफ ना हो। इस आयत मुबारका के बसीरत पढ़ने रहना, यानी ये दुआ मांगते रहना भी खात्मा बल खैर के लिए मुफीद है। अल्लाह ताला झूठ से पाक है, लिहाजा वो वादा ने खिलाफी नहीं फरमाता। अल्लाह ताला की तरफ झूठ बोलने की निस्बत कतई कुफ्र है, और ये कि कहना कि झूठ बोल सकता है ये भी कुफ्र है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के काफरों का तरीका वैसा ही है जैसा फराउन के मानने वालों और इनसे पहले लोगों का तरीका था कि उन्होंने भी हमारी आयतों को झुठलाया है और इन काफरों ने भी हमारी आयत को झुठलाया। तो जिस तरह अल्लाह ताला ने इनके गुनाहों पर इन्हें पकड़ लिया, इसी तरह इनके गुनाहों पर इनकी भी पकड़ फरमाई जाएगी। सॉरी। और अल्लाह ताला की आयतों और इसके रसूलों को झुठलाने वालों पर अल्लाह ताला का अजाब बड़ा सख्त है। आयत नंबर 12 में का तर्जुमा है, अनकरीब तुम मगलूब हो जाओगे। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि जब बदर में कफार को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिकस्त देकर मदीना तैयबा वापस तशरीफ लाए, सॉरी, तो यहूदी ने कहा कि कुरैश तो फनून हज़म जंगी तरीकों से नाआशना है, इसलिए शिकस्त खा गए। अगर हमसे मुकाबला हुआ तो मालूम हो जाएगा कि लड़ने वाले कैसे होते। इस पर यह है, और इन्हें यह गैबी खबर दी गई कि वो दुनिया में मगलूब होंगे, कत्ल किए जाएंगे, गिरफ्तार किए जाएंगे और इन पर जजिया मुकर्रर किया जाएगा और आखिरत में दोज़ख की तरफ हांके जाएंगे। चुनाचे ऐसा ही हुआ और कुछ ही अरसे में यहूदी कत्ल भी हुए, गिरफ्तार भी किए गए और अहले खैबर पर जजिया भी मुकर्रर किया गया और क़यामत के दिन इन्हें जहन्नम की तरफ हांका जाएगा। आयत नंबर 13 में अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक तुम्हारे लिए इन दो ग्रोहों में बड़ी निशानी है जिन्होंने आपस में जंग की। उनमें एक ग्रोह तो अल्लाह की राह में लड़ रहा था और दूसरा ग्रोह काफरों का था, जो खुली आंखों से मुसलमानों को खुद से दुगना देख रहे थे, और अल्लाह अपनी मदद के साथ जिसके चाहता है तायद फरमाता है। बेशक इसमें अक्लमंदों के लिए बड़ी इबरत है। यह आयत गज़वा बदर के मुतल्लिक़ नाज़िल हुई और इसमें यहूदियों या तमाम काफरों या मुसलमानों या मज़कूरा बाला सबको खिताब है, क्योंकि गज़वा बदर में मुसलमानों और काफरों सब के लिए इबरत और नसीहत। गज़वा बदर 17 रमजान मुबारक 2 हिजरी बरोज जुमा हुआ। इसमें कुफार तकरीबन 1000 थे और इनके साथ बहुत ज्यादा सामान जंग था, जबकि मुसलमान 313 थे और इनमें से भी अक्सर नत्थे थे। मुसलमानों के पास 2 घोड़े, 6 जने, 8 तलवारें और 70 ऊंट थे। इसके बावजूद मुसलमानों को कामिल फतह हुई और कुफार को शख्स फाज। लिहाजा ये फतह अल्लाह जुल जलाल की निशानी में से बड़ी निशानी है। जंग बदर में अल्लाह ताला ने मुसलमानों की कई एतबार से मदद फरमाई। एक तो फरिश्ते नाज़िल फरमाए, दूसरा ये हुआ कि पहले अल्लाह ताला ने मुसलमानों की नजरों में काफरों को और काफरों की नजरों में मुसलमानों को कम करके दिखाया, ताकि मुसलमानों को हौसला बढ़े और काफिर मुसलमानों को कलील देखकर लड़ाई के लिए आगे बढ़े और मुसलमानों से जंग शुरू करने में बुज़दिली का मुजाहरा ना करें। ये लड़ाई शुरू होने से पहले हवा फिर
لڑائی شروع ہو گئی تو اس آیت میں مذکورہ واقعہ رونما ہوا کہ انہوں نے ان کو دگنا دیکھا۔ اس جملے کے کئی معنی کیے گئے۔ نمبر 1، کفار نے مسلمانوں کو خود سے دگنا دیکھا، یعنی مسلمانوں کی تعداد کفار کو 2000 نظر آئی۔ کفار نے مسلمانوں کی تعداد سے دگنا دیکھا، یعنی مسلمانوں کی تعداد 626 نظر آئی، حالانکہ وہ 313 تھے۔ مسلمانوں نے کفار کو خود سے دگنا دیکھا، یعنی مسلمانوں کو کفار کی تعداد 626 نظر آئی، حالانکہ وہ 1000 تھے۔ بہرصورت اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی تائید تھی۔ اس پر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنی مدد سے جس کی چاہتا ہے تائید کر فرماتا ہے، خواہ اس کی تعداد قلیل ہو اور سر و سامان کی کتنی ہی کمی ہو۔ آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، لوگوں کے لیے ان کی خواہشات کی محبت کو آراستہ کر دیا گیا، یعنی عورتوں اور بیٹیوں اور سونے چاندی کے جمع کیے ہوئے ڈھیروں اور نشان لگائے گئے، گھوڑوں، مویشیوں اور کھیتوں کو ان کے لیے آراستہ کر دیا گیا۔ یہ سب دینوی زندگی کی سازومان ہے اور صرف اللہ کے پاس اچھا ٹھکانہ ہے۔ لوگوں کے لیے من پسند چیزوں کی محبت کو خوشنما بنا دیا گیا، چنانچہ عورتوں، بیٹیوں، مال و اولاد، سونا چاندی، کاروبار، باغات، عمدہ سواریوں اور بہترین مکانت کی محبت لوگوں کے دلوں میں رچی ہوئی ہے، اور اس آراستہ کے لیے جائے اور ان چیزوں کو محبت پیدا کیے جانے کا مقصد یہ ہے کہ خواہش پرستوں اور خدا پرستوں کے درمیان فرق ظاہر ہو جائے۔ چنانچہ سورہ کاف آیت نمبر 7 میں سرا سے ارشاد فرمایا، بے شک ہم نے زمین پر موجود چیزوں کو اس لیے زینت بنایا تاکہ ہم لوگوں کو آزمائیں کہ ان میں عمل کے اعتبار سے کون اچھا ہے۔ چنانچہ یہ چیزیں ایسی مرغوب ہوئیں کہ کافر تو بالکل ہی آخرت سے غافل ہو گئے اور کفر میں جا پڑے، جبکہ دوسرے لوگ بھی انہی چیزوں کی محبتوں کی اسیر ہو گئے، حالانکہ یہ تو دنیاوی زندگی گزارنے کا سامان ہے کہ اس سے کچھ عرصہ نفع پہنچتا ہے، پھر یہ سامان دنیا فنا ہو جاتا ہے۔ انسان کو چاہیے کہ دنیا کے سامان کو ایسے کام میں خرچ کرے جس میں اس کی عاقبت کی درستی اور آخرت کے سعادت ہو۔ یہ تمام چیزیں اگر دنیا کے لیے رکھی جائیں تو دنیا میں، اگر اطاعت الہی میں مدد و معاونت کے لیے رکھی جائیں تو دین بن جاتی ہیں، جیسے بیوی، اولاد، مال، سواری، زمین وغیرہ تمام چیزیں اگر اپنے دین کی حفاظت اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں معاونت کے لیے ہوں تو یہی چیزیں قرب الہی کا ذریعہ بن۔ جیسے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مال دنیا نہیں دین تھا، اس کے ساتھ فرمایا کہ دنیا کا سامان تو محض ایک سامان ہی ہے، رغبت اور محبت اور حرص اور طلب کے قابل تو رضا الہی کا مقام یعنی جنت ہے، لہذا اس کی رغبت کرنی چاہیے اور اس کے حصول کی کوشش کرنی چاہیے۔ ہمارے لیے اس آیت میں بہت اعلیٰ درس ہے۔ ہم مسلمانوں کو اکثریت بھی انہی دنیاوی چیزوں کی محبت میں مبتلا ہے۔ اہل خانہ اور اولاد کی وجہ سے حرام کمانا، مال اور دولت کو اپنا مقصود اصل سمجھنا، اسی کے لیے دن رات کوشش کرنا، بینک بیلنس بڑھانا، اپنے احساسوں میں اضافہ کرنا، بہترین لباس، عمدہ مکانات اور شاندار گاڑی ہی تقریباً ہر کسی کا نصب اور لینڈ اور مقصود و مطلوب ہے۔ اس آیت مبارک کو سامنے رکھ کر ہمیں بھی اپنی زندگی پر کچھ غور کرنا چاہیے۔ تو دوستو، اللہ تعالی ہمیں قرآن اور اس کی حدیث پڑھنے اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔